हुजूर आए तो सिर्रे आफरीनश पा गई दुनिया, अंधेरों से निकल कर रोशनी में आ गई दुनिया। बुझे चेहरों से जंग उतरा, सते चेहरों पे नूर आया। हुजूर आए तो इंसानों को जीने का शऊर आया। नाज़रीन कराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पुरनूर से कौन वाकिफ़ नहीं। क्या आपको वो वाक़या याद है, कसरा का वो महल जिसमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदा होने पर दरारें पड़ गई थीं, जो आज भी मौजूद है 11 फीट चौड़ी दीवार के साथ। कुछ तस्वीरों के साथ आप उस जगह को मुलाहिज़ा कीजिए। ये बहुत अहम वाक़या है। फ़तह ईवान कसरा ये तारीख़ी तनाज़ुर में ऐसा अहम वाक़या है जिसे भुलाया नहीं जा सकता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत के मौके पर ईवान कसरा जो नौशहरवां का महल था फट गया, जैसे उसका लश्कर मुंतशिर हो गया और फिर इकट्ठा ना हो सका। इस जगह को देखिए तो आपका ईमान में इजाफा होगा। आपकी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत बढ़ती चली जाएगी। ये कसरा का वो महल है जो सलमान पाक से तकरीबन 1 किलोमीटर के फासले पर कसरा के मशहूर महल्लात हैं, जिनमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के वक्त दरारें पड़ गईं और इसके 14 किंगरे गिर गए थे। दीवारें अभी तक सही सलामत खड़ी हैं और एक दीवार में दरार भी उसी तरह अब भी मौजूद है, जो तकरीबन 1.5 फीट होगी। हर दीवार तकरीबन 30 फीट चौड़ी है। सुनीद ये है कि उस पर घोड़े आसानी के साथ चलते थे। कमोबेश 130 फीट की बुलंदी पर डाट है और 100 फीट पर कसरा का तख्त था जहां वो बैठता था। उसके दाएं बाएं उसके मुहाफ़िज़ों के लिए रोशनदान नुमा दरवाजे हैं। बाएं जाने बाहर निकलें तो इसके इर्द गिर्द कमरों के खंडरात हैं। ये कमरे अहद रफ्ता की शिकस्त और रेख्त का शिकार हो चुके हैं, मगर वो दीवारें जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के वक्त फट गई थीं अभी तक मौजूद हैं। ये महल ईरानियों ने बनवाया था और मदाइन इनका दारुल हुकूमत था। इसकी बुलंदी, पुख्तगी और ख़ूबसूरती अपनी मिसाल आप है। ये इमारत 90 साल में मुकम्मल हुई थी। इस पर सोने का मुलम्मा किया गया था और कीमती जवाहरात से इसे पैरास्ता किया गया था। यही वो महल है जहां ईरान के शहंशाह खुसरो परवेज़ ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक चाक कर दिया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक जल्द ही उसके बेटे शेरू ने उसको कत्ल कर दिया और हुकूमत पर काबिज हो गया। आइए वो वाक़या, वो पूरी की पूरी सूरत हाल जान लीजिए। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मद्दाह इमाम मोहम्मद बुसेरी ने अपने मकबूल व मशहूर कसीदा बुर्दा के शेर में ईवान कसरा का जिक्र किया है। ये इमारत इराक़ के कदीम शहर मदाइन में वाक़ है। ये बगदाद मुअल्ला से 45 किलोमीटर के फासले पर वाक़ कदीम तारीख़ी शहर है। अहद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये दुनिया की सुपर ताकत ईरान की सासानी हुकूमत का पाया तख्त था। नौशेरवां ने यहाँ की बेहतरीन आबो हवा और महल वक़ू की मुनासबत से इसे आबाद किया था। ये दजला के किनारे वाक़ होने के बायस दिफाई नुक्ता नज़र से नहायत महफूज तस्वुर किया जाता था। इस वक्त दरियाए दजला बिल्कुल करीब से गुजरता था, मगर अब दूर हट गया है। अहद फारूकी में ये शहर फतह हुआ। फतह की खबर मुखबर सादक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमोबेश 11 बरस पहले दे दी थी। ग़ज़वा अहज़ाब के मौके पर मदीना मुनव्वरा के गिर्द हिफाज़ती खंदक खोदी जा रही थी। खुदाई के दौरान एक सख्त चट्टान हायल हो गई तो सहाबा कराम की दरख्वास्त पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कुदाल उठाई और बिस्मिल्लाह कहकर ज़ोर से इसे पत्थर पर मारा। एक शोला निकला। आपने फरमाया, अल्लाहु अकबर, मुल्क शाम की कुंजियाँ मुझे दे दी गईं। कसम बखुदा मैं शाम के सुर्ख महल्लात को मुलाहिज़ा कर रहा हूँ। फिर कुदाल चलाई, रोशनी चमकी। फिर फरमाया, फ़ारस ईरान की चाबियाँ मुझे इनायत कर दी गईं। मदाइन बगदाद के करीब शहर है। कसरा शहंशाह ईरान का पाया तख्त के ऐवान मेरी निगाहों के सामने हैं। तीसरी मरतबा ज़रब लगाई तो फिर रोशनी फूटी। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहु अकबर, यमन की चाबियाँ मेरे सुपुर्द की गईं और सुना के दरवाज़ों को यहाँ खड़ा देख रहा हूँ। फ़ातिहीन मदाइन में जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शामिल थे, जो बाद में कुछ अरसा यहाँ के गवर्नर भी रहे और फिर मदाइन में ही आपकी तदफीन हुई। इसी निस्बत से ये शहर अब सलमान पाक के नाम से मारूफ़ है। जैसा कि पहले बयान हो चुका है कि मदाइन सासानी ईरानी हुकूमत का पाया तख्त था। ईरानियों ने यहाँ महल बनवाया जो ईवान कसरा के नाम से मशहूर है।
ایران کے ہر بادشاہ کو کسرا کہا جاتا ہے۔ خطیب بغدادی نے محل تعمیر کرانے والے بادشاہ کا نام صابور بن حرمز المعروف ذی الاکتاف نقل کیا ہے۔ یہ عمارت اپنی بلندی، پختگی، وسعت اور آرائش و زیبائش کے اعتبار سے اپنی مثال آپ اور نہایت بیش قیمت تھی۔ شاعر قصیدہ بردہ علامہ خرپوتی لکھتے ہیں کہ یہ عمارت 90 سال میں مکمل ہوئی۔ سونے کے پانی سے اس کی ملمع سازی کی گئی، زبرجد اور بیش قیمت جواہرات سے اسے آراستہ کیا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کے موقع پر یہ حیرت انگیز معجزہ ظاہر ہوا کہ دنیا کی اس مضبوط ترین عمارت میں دراڑ پڑ گئی اور اس کے 14 کنگرے منہدم ہو گئے، جبکہ 8 باقی رہ گئے، جس میں اس امر کی طرف اشارہ تھا کہ اب صرف 8 تاجدار اس سلطنت پر حکمرانی کریں گے۔ چنانچہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں ساسانی حکومت کا خاتمہ ہو گیا۔ واضح رہے کہ حضور کی ولادت کے وقت ایران میں نوشیروان کی حکومت تھی، جبکہ یہاں کے آخری تاجدار کا نام یزدجرد تھا۔ اس محل میں یہ سانحہ بھی پیش آیا تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شاہان عالم کے نام مکاتیب ارسال فرمائے اور شہنشاہ ایران خسرو پرویز کے نام بھی گرامی نامہ بھیجا تو اس نے بڑے تمرد اور رونت کا مظاہرہ کرتے ہوئے والا نامہ پھاڑ دیا۔ ادھر سرکار والا تبار فداء روحی نے مدینہ منورہ میں فرمایا، خسرو نے جیسے میرے خط کے ٹکڑے کیے ہیں، یوں ہی اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو پارا پارا کرے گا۔ چنانچہ جلد ہی وہ بدبخت اپنے کیفر کردار کو پہنچا۔ اس کے اپنے ہی بیٹے نے خنجر مار کر اس کا پیٹ چاک کر دیا اور یوں ذلیل و رسوا ہو کر واصل جہنم ہوا۔ یہی وہ ایوان تھا جہاں صحابہ کرام سفیر بن کر آئے تو ان کے کلمہ حق کی للکار سے گونج اٹھا اور درباری ان کی جرت و بے باکی پر حیران رہ گئے۔ ایسے ہی ایک موقع پر جب صحابہ کا ایک وفد مذاکرات کے لیے آیا اور کسریٰ کے درباریوں نے ان کی تلواروں پر چڑھے ہوئے پترے اور بوسیدہ میانوں کو دیکھ کر طنز کیا تو ایک صحابی نے جواب دیا، تم نے تلوار دیکھی ہے، تلوار کا وار بھی دیکھو۔ ایک بہادر شخص اعلیٰ درجے کی تلوار اور مضبوط ڈھال لیے مقابلے میں آ گیا۔ آپ نے ایک وار کیا تو ڈھال کے 2 ٹکڑے ہو گئے۔ ایران کو فتح کرنے کے لیے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعد بن ابی وقاص کی قیادت میں 30,000 مجاہدین پر مشتمل لشکر روانہ فرمایا۔ شہنشاہ ایران یزدجرد نے اپنی 2 لاکھ فوج کو اپنے بہادر جرنیل رستم کی قیادت میں مسلمانوں سے نبرد آزما ہونے کا حکم دیا۔ چنانچہ شہر سے کئی میل دور قادسیہ کے مقام پر زبردست لڑائی ہوئی۔ رستم مارا گیا، ایرانی فوج درہم برہم ہو گئی۔ بالآخر انہوں نے مدائن میں جا کر پناہ لی۔ اسلامی فوج نے تعاقب کیا۔ اب مدائن اور اسلامی فوج کے درمیان زبردست رکاوٹ دریائے دجلہ تھا۔ ایرانیوں نے تمام پل توڑ دیے تھے تاکہ مسلمان دریا عبور کر کے حملہ آور نہ ہو سکیں۔ حضرت سعد، حضرت سلمان فارسی، دیگر صحابہ کرام اور لشکر اسلام نے اپنے گھوڑے دریا میں ڈال دیے۔ دریا نے اپنی آغوش محبت واق کر دی۔ تمام مسلمان بخیریت دوسرے کنارے پہنچ گئے۔ اسی لیے کہا حضرت اقبال نے کہ دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ لشکر اسلام میں سے مالک بن عامر نامی ایک صاحب کا پیالہ دریا میں گر گیا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اچانک پیالہ پانی پر تیرتا ہوا کنارے آ لگا۔ گھوڑوں کے دریا عبور کرنے کا منظر دیکھ کر ایرانی دہشت زدہ ہو کر پکار اٹھے، دیواں آمد، دیواں آمد، دیو آ گئے، دیو آ گئے۔ حافظ ابن کثیر کی روایت کے مطابق انہوں نے کہا، دیوانہ دیوانہ یعنی یہ کیسے پاگل اور دیوانے آ گئے ہیں جو اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بپھری موجوں سے ٹکرا رہے ہیں۔ پھر آپس میں کہنے لگے، اللہ کی قسم تمہارا انسانوں سے نہیں بلکہ جنوں سے مقابلہ ہے۔